In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. Assalamu alaikum. My name is Professor Muhammad Masood. Welcome to our channel Easy English with Professor Muhammad Masood. ये हमारी आर्ट ऑफ ट्रांसलेशन की वीडियो है और इसमें हम पढ़ेंगे रूल नंबर 153. Before I start this video lesson, I'd like to say one thing. पुराने कपड़ों, गरीब दोस्तों और बूढ़े माँ बाप पर कभी शर्म महसूस न करें, क्योंकि हमारे हाथ की पांचों उंगलियां बराबर नहीं. आइए देखते हैं कि इस वीडियो लेसन के अंदर हमारे पास किस तरह के जुमले हैं. जैसा कि ये मेरी इज्जत नफ्स का सवाल है, ये बच्चों के मुस्तकबिल का सवाल है, या ये मेरी खुशी का सवाल है, या ये हमारी दोस्ती का सवाल है. अच्छा, अब देखना ये है कि ये बनावट हम या ये जुमले हम किस वक्त इस्तेमाल करते हैं, यानी ये स्ट्रक्चर और ये सेंटेंसेस हम किस वक्त यूज करते हैं. जब किसी मौजू, तरजीह या मकसद की तरफ तवज्जो दिलाना मकसद हो तो हम ये बनावट इस्तेमाल करते हैं. वी यूज इट इन कैजुअल एंड फॉर्मल कन्वर्सेशन टू ड्रा अटेंशन टू द सेंट्रल आइडिया और कंसर्न. अच्छा, अब हम इनकी स्ट्रक्चर को देखते हैं कि इन सेंटेंसेस को हम इंग्लिश में कैसे कन्वर्ट करेंगे. अच्छा, का सवाल है, इसके लिए जो हम एक्सप्रेशन यूज करेंगे दैट इज दिस इज अ मैटर ऑफ. दिस इज अ मैटर ऑफ यानी ये सवाल है, यानी ये अहमियत की बात है, ये जो मामला है ये बड़ी अहमियत की. उसके बाद हम पोजेसिव प्रोनाउन यानी मलकीती प्रोनाउन इस्तेमाल करते हैं, जैसे माय और योर, हिज, हर, देयर, लाइक दिस वन. ये प्रोनाउन यूज करेंगे और उसके बाद नाउन आएगा, यानी जो हमारा मेन कंसर्न होगा. अच्छा, समटाइम्स हम इसको यूज कर लेते हैं इट्स अबाउट. इस अबाउट का भी यही मतलब है, दिस इज द मैटर ऑफ, यानी इट्स अबाउट का मतलब है ये जो मैं बात करने जा रहा हूँ, ये जिस बात का जिक्र कर रहा हूँ ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, यानी इस चीज़ का ये सवाल है. इस अबाउट के बाद भी हम पोजेसिव प्रोनाउन यूज करते हैं और उसके बाद जो भी नाउन होगा यानी जो हमारा मैटर होगा वो यहाँ उसका जिक्र करेंगे. आइए अब हम इसकी एग्जांपल्स को देखते हैं और मैं एग्जांपल्स के साथ साथ आपको बहुत सारी बातें आपको पता है कि क्लियर कर देता हूँ, तो आई होप यू विल एंजॉय देम. ये मेरी जिंदगी का सवाल है, दिस इज अ मैटर ऑफ माई लाइफ. दिस इज अ मैटर ऑफ माई लाइफ. अच्छा, अगर टेंस चेंज करना है ना तो फिर भी दिस को भी हम पास्ट के लिए दैट यूज करेंगे, यानी वो मेरी जिंदगी का सवाल था तो दैट वाज अ मैटर ऑफ माय लाइफ. या ये मेरी जिंदगी का सवाल होगा फ्यूचर के लिए तो इट विल बी अ मैटर ऑफ माय लाइफ, लाइक दिस वन. आप चेंज कर सकते हैं. अच्छा, कुछ लोग इसके लिए क्वेश्चन का लफ्ज यूज करते हैं, दिस इज अ क्वेश्चन ऑफ माय लाइफ. लेकिन चूंकि क्वेश्चन बिल्कुल लिटरल सा वर्ड लगता है तो जो ज्यादा स्टैंडर्ड ट्रांसलेशन है वो मैटर का लफ्ज हम यूज करेंगे उसके लिए, और मैटर ही अच्छा भी लगता है. दिस इज अ मैटर ऑफ माई लाइफ, ये तुम्हारे मुस्तकबिल का सवाल है. दिस इज अ मैटर ऑफ योर फ्यूचर. दिस इज अ मैटर ऑफ योर फ्यूचर. अच्छा, दूसरी मैंने इसके साथ आपको स्ट्रक्चर बताई थी कि इट्स अबाउट के बाद भी हम पोजेसिव प्रोनाउन यूज करके नाउन लगा सकते हैं. जैसे मैं कहता हूं इट्स अबाउट योर फ्यूचर, यानी ये तुम्हारे मुस्तकबिल का सवाल है. चाहे इट्स अबाउट योर फ्यूचर कहें या दिस इज अ मैटर ऑफ योर फ्यूचर कहें, इट्स द सेम. ये हमारी दोस्ती का सवाल है, दिस इज अ मैटर ऑफ आवर फ्रेंडशिप. दिस इज अ मैटर ऑफ आवर फ्रेंडशिप या इट्स अबाउट आवर फ्रेंडशिप. ये तुम्हारी इज्जत का सवाल है, दिस इज अ मैटर ऑफ योर ऑनर. दिस इज अ मैटर ऑफ योर ऑनर या इट्स अबाउट योर ऑनर. ये तुम्हारी कामयाबी का सवाल है, दिस इज अ मैटर ऑफ योर सक्सेस. दिस इज अ मैटर ऑफ योर सक्सेस या इट्स अबाउट योर सक्सेस. ये मेरे सब्र का सवाल है भाई, यानी इट मीन्स कि जो मेरा सब्र है ये बहुत इंपॉर्टेंट है. दिस इज अ मैटर ऑफ माई पेशेंस. दिस इज अ मैटर ऑफ माई पेशेंस या इट्स अबाउट माई पेशेंस. ये मेरी खुशी का सवाल है, दिस इज अ मैटर ऑफ माई हैप्पीनेस. दिस इज अ मैटर ऑफ माई हैप्पीनेस या इट्स अबाउट माई हैप्पीनेस. ये मेरी तालीम का सवाल है, दिस इज अ मैटर ऑफ माई एजुकेशन. दिस इज अ मैटर ऑफ माई एजुकेशन. अच्छा, अगर आप यहाँ चाहें तो यहाँ जो पोजेसिव प्रोनाउन है इसकी जगह आप कोई और भी प्रोनाउन यूज कर सकते हैं. ये हमारी तालीम का सवाल है, दिस इज अ मैटर ऑफ आवर एजुकेशन. ये तुम्हारी तालीम का सवाल है, दिस इज अ मैटर ऑफ योर एजुकेशन. ये उसकी तालीम का सवाल है, दिस इज अ मैटर ऑफ हिज एजुकेशन. अगर लड़की होगी तो दिस इज अ मैटर ऑफ हर एजुकेशन. या ज़्यादा लोग हैं ये उनकी तालीम का सवाल है तो दिस इज अ मैटर ऑफ देयर एजुकेशन. आई मीन यू कैन यूज एनी ऑफ द प्रोनाउंस हियर. माई की जगह आप कोई भी प्रोनाउन यूज कर सकते हैं. ये मेरे खानदान की इज्जत का सवाल है, दिस इज अ मैटर ऑफ माई फैमिलीज ऑनर. दिस इज अ मैटर ऑफ माई फैमिलीज ऑनर. अच्छा, ये हमारी दोस्ती का सवाल है, दिस इज अ मैटर ऑफ आवर फ्रेंडशिप. दिस इज अ मैटर ऑफ आवर फ्रेंडशिप. या ये तुम्हारी दोस्ती का सवाल है तो दिस इज अ मैटर ऑफ योर फ्रेंडशिप. या उसकी दोस्ती का सवाल है, दिस इज अ मैटर ऑफ हिज फ्रेंडशिप. यू कैन यूज एनी ऑफ द प्रोनाउंस. ये मेरे सुकून का सवाल है, दिस इज अ मैटर ऑफ माई पीस. या अगर ये हमारे सुकून का सवाल है तो दिस इज अ मैटर ऑफ आवर पीस.
یہ میری عزت نفس کا سوال ہے. دس از اے میٹر آف مائی سیلف ریسپیکٹ. دس از اے میٹر آف مائی سیلف ریسپیکٹ. اس اباؤٹ مائی سیلف ریسپیکٹ. یہ اس کے مستقبل کی امیدوں کا سوال ہے. دس از اے میٹر آف ہز فیوچر ہوپس. دس از اے میٹر آف ہز فیوچر ہوپس یا اٹس اباؤٹ ہز فیوچر ہوپس. یہ ان کی خوشحالی کا سوال ہے. دس از اے میٹر آف دیئر پراسپیرٹی. دس از اے میٹر آف دیئر پراسپیرٹی. اگر کہو نا یہ میری خوشحالی کا سوال ہے تو دس از اے میٹر آف مائی پراسپیرٹی. یا یہ تمہاری خوشحالی کا سوال ہے. دس از اے میٹر آف یور پراسپیرٹی. یہ میری ملازمت کا سوال ہے. دس از اے میٹر آف مائی جاب. دس از اے میٹر آف مائی جاب یا اٹس اباؤٹ مائی جاب. یا یہ ان کی ملازمت کا سوال ہے. دس از اے میٹر آف دیئر جاب. تو یہاں پر مائی کی جگہ جیسے میں نے پہلے بتایا ہے کہ آپ آر، یور، ہز، ہر، دیئر کچھ بھی پروناؤن یوز کر سکتے ہیں. یہ ہماری زندگیوں کا سوال ہے. دس از اے میٹر آف آور لائفس. دس از اے میٹر آف آور لائفس. یا یہ ان کی زندگیوں کا سوال ہے تو دس از اے میٹر آف دیئر لائفس. یا اٹس اباؤٹ آور لائفس. اٹس اباؤٹ آور لائفس یا اٹس اباؤٹ دیئر لائفس. یہ زندگی اور موت کا سوال ہے. دس از اے میٹر آف لائف اینڈ ڈیتھ. دس از اے میٹر آف لائف اینڈ ڈیتھ یا اٹس اباؤٹ لائف اینڈ ڈیتھ. یہ بچوں کے مستقبل کا سوال ہے. دس از اے میٹر آف دا چلڈرنز فیوچر. دس از اے میٹر آف دا چلڈرنز فیوچر. یا یوں بھی ہم کہہ سکتے ہیں اٹس اباؤٹ چلڈرنز فیوچر. یہ تمہاری ضد کا سوال ہے. دس از اے میٹر آف یور اسٹبرنس. دس از اے میٹر آف یور اسٹبرنس. یہ ان کی بے وقوفی کا سوال ہے. دس از اے میٹر آف دیئر فولشنس. دس از اے میٹر آف دیئر فولشنس. یا اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ اٹس اباؤٹ دیئر فولشنس اٹس دا سیم. یہ تمہارے غصے کا سوال ہے. دس از اے میٹر آف یور اینگر یا دس از اے میٹر آف یور اینگر. یا یہ ہمارے غصے کا سوال ہے. دس از اے میٹر آف آر اینگر. یا یہ اس کے غصے کا سوال ہے. دس از اے میٹر آف ہز اینگر یا ہر اینگر. یہ تمہاری غیر ذمہ داری کا سوال ہے. دس از اے میٹر آف یور irresponsibility. دس از اے میٹر آف یور irresponsibility یا اٹس اباؤٹ یور irresponsibility. irresponsibility کہتے ہیں غیر ذمہ داری کو. ریسپانسبل شخص ہوتا ہے جو بہت ذمہ دار ہوتا ہے. irresponsible جو بہت غیر ذمہ دار ہوتا ہے اس کو ہم irresponsible بولتے ہیں. اب اینڈ میں کچھ جملے ہم نے اٹس اباؤٹ سے بنا دیے ہیں تاکہ آپ کو اس سے بھی آپ کو کلیئرٹی ہو جائے. یہ تمہاری محنت کا سوال ہے. اٹس اباؤٹ یور ہارڈ ورک. اٹس اباؤٹ یور ہارڈ ورک. یا اس کی جگہ جیسا کہ میں نے پہلے بولا تھا کہ دس از اے میٹر آف یور ہارڈ ورک اٹ از دا سیم. اٹس اباؤٹ یور ہارڈ ورک یا دس از اے میٹر آف یور ہارڈ ورک. یہ میری صحت کا سوال ہے. اٹس اباؤٹ مائی ہیلتھ. اٹس اباؤٹ مائی ہیلتھ یا اٹس اباؤٹ آر ہیلتھ. یہ ہماری صحت کا سوال ہے. یہ اٹس اباؤٹ دیئر ہیلتھ. یہ ان کی صحت کا سوال ہے. یا دس از اے میٹر آف مائی ہیلتھ. یہ میری دس از اے میٹر یا اٹس اباؤٹ سیم. یہ میرے آرام کا سوال ہے. اٹس اباؤٹ مائی کمفرٹ. اٹس اباؤٹ مائی کمفرٹ. یا یہ ان کے آرام کا سوال ہے. اٹس اباؤٹ دیئر کمفرٹ. یا یہ تمہارے آرام کا سوال ہے تو اٹس اباؤٹ یور کمفرٹ. یا دس از اے میٹر آف مائی کمفرٹ. دس از اے میٹر آف آور کمفرٹ. دس از اے میٹر آف یور کمفرٹ. لائک دس ون یو کین انٹرچینج. آپ ایک دوسرے کی جگہ پر یہ یوز کر سکتے ہیں. یہ ان کی حفاظت کا سوال ہے. اٹس اباؤٹ دیئر سیفٹی. اٹس اباؤٹ دیئر سیفٹی یا دس از اے میٹر آف دیئر سیفٹی. دس از اے میٹر آف دیئر سیفٹی یا اٹس اباؤٹ دیئر سیفٹی. So you must have noted that in all these sentences ہم نے جب کسی اہم بات کی طرف کسی کی توجہ دلانی ہوتی ہے اور اس کے لیے ہم یہ سوال کا لفظ یوز کرتے ہیں. اس کے لیے ہم کوشچن کا لفظ یوز نہیں کریں گے کیونکہ اگر ہم کوشچن کا لفظ یوز کرتے ہیں تو بڑا عجیب سا لگتا ہے. اس لیے بہتر یہ ہے کہ ہم میٹر کا لفظ یوز کریں. جیسے دس از اے میٹر آف یا اٹس اباؤٹ. دس از اے میٹر آف کے بعد بھی آپ نے پوزیسو پروناؤن کے بعد ناؤن یوز کرنا ہے اور اٹس اباؤٹ کے بعد بھی پوزیسو پروناؤن کے بعد آپ نے ناؤن یوز کرنا ہے. سو آئی تھنک دیٹس انف فار ٹوڈے. تھینک یو ویری مچ. وش یو بیسٹ آف لک. ٹیک کیئر. گڈ بائے فار ناؤ.